साथ मौलाना साहब नया नया माशाल्लाह लीडर बन गया है, वो भी बात कर रहा है कि मैं हुकूमत का हिस्सा नहीं हूँ। बेशक आप अपोजिशन में बैठ जाए। एक जनाब स्पीकर, हम सब बलोच हैं, हम सब पश्तून हैं, हम सब पाकिस्तानी हैं। जनाब स्पीकर, इलेक्शन के दौरान यही रैली जब सरियाब से गुजरा, हमारे माए बहने इनके आगे थे और मर्द नौजवान पीछे थे। आपको याद होगा कि हमने एहतरामन दफ्तरें बंद किया और ये लोग हमारे दफ्तरों पे चढ़ के हमारे शोहदा के तस्वीरों को फाड़ा। हमने बर्दाश्त किया कि ये लोग कहेंगे कि ये बलोच दुश्मन पार्टी है, ये फलाने ढिमकाने। इस 4-5 दिन पहले जब यकजहती बलोच यकजहती रैली था, जनाब स्पीकर, हमारा घर रोड के ऊपर है। मैं बलोच हूं, एक गैरतमंद बलोच हूं, 2 नंबर बलोच नहीं हूं। मेरे घर पे पथराव किया गया, मेरे शोहदा के तस्वीरों को फाड़ा गया। मेरे लोगों ने फोन किया, मैं बोला दरवाजे बंद करो, अगर आप लोग कोई हरकत करोगे ये लोग फिर उठ के कहेंगे कि ये लोग बलोच दुश्मन पार्टी है, ये लोग इख्तिदार में। हमने बर्दाश्त किया, हम आपस में लड़े कि क्यों इनके मुकाबला नहीं किया। आज भी मेरा भाई को गोलियां लगा, वो सीएमएच अस्पताल में पड़ा हुआ है। हम आपस में लड़े कि क्यों आपने जवाब। मैंने बोला नहीं, कल ये बोलेंगे कि ये लोग खवातीन को मारा। हम बलोच हैं। आज के बाद किसी ने हमारा घर बेशक दरवाजा दूर है, अगर किसी ने इस तरह की हरकत किया फिर हम उसका अच्छी तरीके से जवाब देंगे। मैं अपना उन माओं से, उन बहनों से, उन भाइयों से गुजारिश करता हूं कि पुरअमन एहतजाज सबका हक है, मगर आप बुरमा होटल पे बलोचों की दुकानों पे पथराओ, आपने पीपल्स पार्टी के झंडाओं को उठा के फेंक देना, आपने बीएमपी के जितने भी पार्टियों के झंडा को उठा के फेंक देना, आपने शहीद जिसने 200 बंदों के साथ इस मुल्क के लिए शहादत नोश फरमाया, मी सिराज रईसानी, उसके घर के साथ उसका तस्वीर लगा हुआ था, भुट्टो शहीद का तस्वीर लगा हुआ था, लड़के उसको उतार के जला दिया। क्या ये बलूचियत है? क्या तस्वीर ने आपको एहतजाज पे रोका है? क्या इस तस्वीर ने हमारे जो सरियाब की बच्ची है इसका दुपट्टा, दोनों तरफ देखना चाहिए। हम नहीं चाहते कि किसी हमारा बहन का दुपट्टा खींचा जाए, हम नहीं चाहते किसी बलोच का। क्यों कि ये लोग हार गए, ये लोग शिकस्त खा गए, पीपल्स पार्टी को लोगों ने वोट दिया, इसलिए वो लोग जब भी गुजरते वहां पथराव करते। आज मैं आपके रिकॉर्ड में लेना चाहता हूं कि अगर हमने 2 दफा बर्दाश्त किया, इसके बाद फिर हम भी बलोच है। हम कोई लोड़ी बलोच नहीं है, हम प्योर बलोच है। हमारा तारीख को देखो, सिर्फ पट्टू लपेट के लोगों को झंडियों को जलाना। इस पाकिस्तान के झंडी के लिए हमारे मुल्क के अफवाज ने, हमारे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के झंडी के लिए हमारी क़यादत ने कुर्बानी दिया है। इस शोहदा के लिए हमारी क़यादत ने कुर्बानी दिया है। मैं इसकी मजम्मत करता हूं कि किसी बलोच के घर पे पथराव करके भागे, किसी बलोच शोहदा के तस्वीर को फाड़ के जाए, किसी बलोच जिसने मुल्क के लिए कुर्बानी दिया है, ये नहीं करना चाहिए। फिर खाना जंगी होगा, फिर कोई सरियाब से नहीं गुजरेगा जो आज गुजर रहे हैं, फिर कोई भी नहीं गुजरेगा। ये मुल्ला जाकर ग्वादर में बैठ जाएगा, अभी भी किरानट हासिल करना चाहता है। अब छोड़ दे, जा अपोजिशन में बैठे, अपोजिशन में हमारे लोग बैठे हुए हैं, ठीक है, हम बैठ जाओ, मुबारक हो, बैठो बैठो। आप 2 किस्म के, ये मुनाफिकत थे, हुकूमत से भी फंडे लेता है और अपोजिशन के भी, और मुल्क दुश्मनों को ये सपोर्ट करता है। ये 2 नंबर मुल्ला है, ये 2 नंबर मुल्ला है। ये मुबारक हो, अपोजिशन में बैठो।
تشریف رکھیں सबसे बड़ा दहशत تشریف رکھیں مولوی صاحب تشریف رکھیں آپ بتاؤ آپ کا حیثیت نہیں ہے بتانے کا آپ کا حیثیت نہیں ہے کائنڈلی پہلے آرڈر آپ ٹکی خور آرڈر ان دی ہاؤس علی آپ کا محمد حیثیت نہیں ہے تشریف رکھیں مولوی صاحب تشریف رکھیں آپ تشریف رکھیں گزریں گے آپ تشریف رکھیں آپ کر سر ان کی وجہ سے آج میرا بھائی ادھر کا بھیڑ میں لڑ گئے بیٹھے مولوی صاحب بیٹھے ہیں آپ ہماری عزت ہے آپ جیسا بے عزت بہنوں کا عزت کیا جانتا ہے ملا سرجنٹ کدھر ہے سرجنٹ ایٹ آرمز سرجنٹ بیٹھے تشریف آرڈر پلیز آرڈر ہاں اسد بلوچ صاحب تشریف رکھیں پلیز اپنی سیٹوں پر ولی صاحب ولید الرحمان صاحب یہ نہیں ہو رہا ہے میں بھی اسپیکر صاحب یہ جو ہماری بیٹی نے بات کی کہ یہ پاکستانی جو ہماری بہن ہے کہ پاکستانی پرچم کی جرمنی میں بے حرمتی ہوئی ہے کہ متفقہ قرارداد پیش کیا جائے ٹھیک ہے ہمارا ملک ہے جو اس پرچم کی مخالفت یا بے حرمتی کرے گا ہم اس کی مزاحمت کریں گے مخالفت کریں گے لیکن سریاب روڈ پر ہماری بلوچ ماں کی اور بہن کی چادر کو ایک پولیس والا کھینچ رہا ہوتا ہے پورا اہل بلوچستان غیرت مند لوگوں کا صوبے کے لوگ اپنی ماں کی چادر کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ایک پولیس والا ہماری بہن کی چادر کو سریاب روڈ پر کھینچ رہا ہوتا ہے تو اس پر بھی پورے اسمبلی کی طرف سے بھی متفقہ قرارداد پیش ہونا چاہیے کہ ہم اس پولیس کے ساتھ نہیں ہیں ہم اپنے سریاب کی بہن کے ساتھ ہیں اس بیٹی کے ساتھ ہیں جو سریاب روڈ میں ہماری ماں کے ساتھ اس طرح ہماری بہن کے ساتھ اور پولیس کا رویہ ہے پچھلی دفعہ ضابط صاحب نے کہا کہ صالح بوتانی کے گھر میں روزانہ چھاپا لیاقت لیڈی صاحب خود منسٹر ہیں ان کے گھر کے اندر چھاپا چند سالوں سے یہ بالکل پولیس کا رویہ ایسا تبدیل ہوا میرے گھر کے اندر میں بطور ایک سیاسی ورکر میرے جا کے گھر کے اندر میری ماں کو مارا ہے پولیس نے پچھلی قدوس صاحب کی حکومت میں تو یہ پولیس کا جو رویہ ہے جو ماؤں کو مارنا گھر کے اندر گھسنا روڈوں پہ بہنوں کی چادریں کھینچنا معتبر لوگوں کے گھروں کے جانا یہ پولیس کو یہ تربیت کس ہم تو پہلے سے بیزار تھے کہ اہل بلوچستان میں ہم مقبوضہ ہیں ہماری عزت نہیں ہوتی تو جس سے پولیس سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ پولیس ہی امن ہو سکتا ہے بلوچستان میں تو پولیس کے رویے سے کہ ہماری ماؤں کو بہنوں کو مارنا میں نے وزیر اعلیٰ سے اسی وقت بات بھی کی وزیر داخلہ سے بھی بات کی کہ طاقت کی بنیاد پر پرامن جدوجہد کرنا ہر فرد کا ہر بہن کا حق ہے پاکستان کا آئین کسی کو نہیں روک سکتا کہ بلوچستان میں احتجاج ہو ریلی ہو پرامن احتجاج طاقت کا بہت استعمال ہوا سن 48 سے لے کر آج تک طاقت کا بے دریغ استعمال ہوا ہمارے قبرستان آباد ہو گئے ہیں طاقت کا استعمال چمن میں ہو بھی ناجائز ہے گوادر میں بھی ناجائز ہے ڈیرہ بگٹی ہو ناجائز ہے یا سریاب روڈ میں بھی ہو تو ناجائز ہے طاقت کا استعمال مت کریں پرامن طریقے سے مذاکرات کے ہماری مائیں کیا مانگ رہے تھے پانی نہیں مانگ رہے تھے بجلی نہیں مانگ رہے تھے بچے مانگ رہے تھے اس دور میں بھی ہماری مائیں اور بیٹیاں اپنے بچے مانگ رہے ہیں تو اس لیے میں نے یہ حکومت کو بھی کہا آپ کے توسط سے بھی کہہ رہے ہیں میں ٹھیک ہے ہمارے ساتھی کہتے ہیں میں حکومت کا حصہ ہوں لیکن میں دیکھ رہا ہوں شاید دوسرا تیسرے اجلاس میں کہیں اور جا کے بیٹھ جاؤں یہ رویے دیکھ رہا ہوں ترتیب میں دیکھ رہا ہوں وہاں جا کے ہم بیٹھ جائیں طاقت کا استعمال وزیر اعلیٰ صاحب کا بلوچستان ہے یہ ضیاء لانگو صاحب کا بلوچستان ہے
किसी के इशारे पर इस्लामाबाद के या किसी के इशारे पर बलूचिस्तान में सरियाब की माँ कहाँ की थी? सरियाब की बहन कहाँ की थी? वो कौन थी? हमारी बहन नहीं थी, हमारी गैरत नहीं थी, हमारी माँ नहीं थी, हमारी बहन नहीं थी, उसकी चादर हमारी चादर नहीं थी, उसका पर्दा हमारा पर्दा नहीं था। पुलिस को कैसे जरूरत हुई? तो इस पे तो वजीर दाखिला को इस्तीफा देना चाहिए था, आईजी का एहतसाब करना चाहिए था कि हमारी एक बहन की चादर को सोशल मीडिया में पूरी दुनिया ने देखा कि एक गैरतमंद सूबा, उसकी सरियाब में एक बहन को क्वेटा की एक पुलिस उसकी चादर खींच रही है। तो इस पे तो माजी में हम कबायली लड़ाइयाँ हुई हैं, लाशें गिरी हैं। हमारी बहन का नाम बलोच पश्तून अपनी बहन का नाम बाजार में ले नहीं सकते। हमारे चौक पर, क्वेटा की चौक पर एक पुलिस वाला हमारी बहन की चादर खींच रहा है। इस पर भी जिस तरह पाकिस्तान के परचम की बेहुरमती पे मुत्तफका करारदाद आना चाहिए, हम तायद करेंगे। सरियाब की बहन की चादर की बेहुरमती पर भी ऐवान पे मुत्तफका करारदाद आना चाहिए। ठीक है मौलवी साहब, गुजारिश मैं इतनी सी करूंगा कि आप